अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इकॉनमी इन फोकस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बाकर अब्बास जाफरी। पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के मुआशी ताल्लुकात की तारीख में एक नए दौर का आगाज़ हो चला है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के ताजिकिस्तान के विज़िट और ख़ास तौर पर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के इजलास में शिरकत और दूसरे सरबराहान मुमलिकत के साथ पाकिस्तान की मीटिंग और फॉरेन मिनिस्टर के लेवल के ऊपर भी, प्राइम मिनिस्टर के लेवल के ऊपर भी एक स्ट्रॉन्ग कोऑपरेशन, ये तमाम तर चीज़ें इस बात का इशारा कर रही हैं कि पाकिस्तान इज़ ऑल इन द सेंट्रल एशियन ट्रेड कॉरिडोर, और इस पूरी खत्ते की जो माशी पॉलिसी है और ट्रेड पॉलिसी है उसमें पाकिस्तान का एक स्ट्रॉन्ग से होने जा रहा है। आज इस टॉपिक पे और ओवरऑल इकोनॉमिक आउटलुक के ऊपर डिस्कस करने के लिए हमारे साथ बहुत ही एक्सक्लूसिव पैनल ऑफ गेस्ट मौजूद है। मैं अपने राइट से तारुफ कराना चाहूँगा हसन हबीब साहब, जो कि फॉर्मर एम्बेसडर हैं, चाइना को भी में भी रहे हैं पाकिस्तान के एम्बेसडर, और नॉर्थ कोरिया में भी रिप्रेजेंट किया है पाकिस्तान को। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। देन वी हैव विद अस नन अदर देन मोहम्मद अकमल साहब, जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं, प्राइवेट टेलीविजन चैनल्स के ऊपर भी नुमाइंदगी करते हैं, बहुत ही की इनसाइट्स रखते हैं खासतौर पर जो भी स्ट्रेटेजिक इशूज़ होते हैं और इकॉनमी के की इंडिकेटर्स पे। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। देन वी हैव विद अस फारूक अफजल साहब, जो कि बिजनेसमैन है, पाकिस्तान टर्की बिजनेस फोरम को भी रिप्रेजेंट करते रहे हैं, रशिया के अंदर भी पाकिस्तासान के साथ जो ताल्लुकात हैं और खासतौर पर ट्रेड रिलेशनशिप्स हैं उनको रिप्रेजेंट करते रहे हैं, उनसे बहुत ही इन डेप्थ डिस्कशन करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। सो विदाउट एनी डिले हम चलते हैं हसन साहब की। तो हसन साहब, एक क्विक रिव्यू दीजिएगा कि जो पाकिस्तान के जो रीसेंट डेवलपमेंट हुई हैं जिसके अंदर आप ट्रेड कॉरिडोर के अंदर एक स्ट्रॉन्ग से अपना डेवलप करना है, खासतौर पर रेलवे रोड के ऊपर भी बात हो रही है, और बाय रोड रिलेशनशिप भी स्ट्रॉन्ग करने की बात हो रही है, अफगानिस्तान को मुस्तहकम करने की भी बात हो रही है। हाउ डू यू समराइज द रीसेंट विजिट ऑफ प्राइम मिनिस्टर? थैंक यू वेरी मच। देखिए, हमें अब ज़माने की जो चेंजेस आ रही हैं उनको फॉलो करना है। मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट जिस तरह डेवलप हो रही है, तो हम क्लासिकल जो सिर्फ पानी का जहाज़ या एयर कार्गो पे बिलीव करते थे, अब हमें रेलवे को, रोड को, हर चीज़ को साथ डेवलप करना है। और अब स्लोली हमारा फोकस जो है वो यूरोप और डेवलप्ड मार्केट से मूव करके सेंट्रल एशिया और एशिया की तरफ जा रहा है। तो इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि हम उस नेटवर्क का, चाहे वो BRI हो, चाहे CPEC हो, चाहे वो रोड नेटवर्क्स हैं जो अब अफगानिस्तान के थ्रू डेवलप हो रहे हैं, क्योंकि इस सारे क्योस में जो अफगानिस्तान में है हमारे लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी है। और अपॉर्चुनिटी इस टाइम पे अगर हम गैस पाइपलाइन डेवलप कर लें कासा 1000 को, या इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन डेवलप कर लें सेंट्रल एशिया से, या रोड लिंक्स इम्प्रूव कर लें, तो उससे हमारा ये होगा कि हमारी प्रोडक्ट सेंट्रल एशिया, टर्की और यूरोप बहुत आसानी से जा सकेगी। और हम जो बॉटल नेक्स हैं जैसे स्वेज कैनाल में हुई थी, या और जो ये लंबा रूट है जिससे हमें होकर यूरोप जाना पड़ता है, तो उससे हम बच जाएंगे। तो ओवरऑल एक इम्पोर्टेंट विजिट आपकी नज़र में? बहुत इम्पोर्टेंट, और ये बहुत टाइमली विजिट भी है। अभी 1 महीना हुआ अफगानिस्तान को कि वहाँ हम सारे लोगों से बैठे के बात कर रहे हैं। ईरानी लीडर भी वहाँ थे, ताजिकिस्तान था, कजाकिस्तान, रशिया। तो दिस वाज वेरी टाइमली और बहुत ही अप्रोप्रिएट विजिट था। अकमल साहब, हाउ डू यू समराइज दिस विजिट? आप क्योंकि स्ट्रेटेजिकली भी काफ़ी देखते हैं, आपके शोज़ के अंदर भी बहुत सिक्योरिटी के एक्सपर्ट्स आते हैं और बताते हैं कि रीजन में ग्रोथ के लिए आपको न्यूट्रलाइज करना है अफगानिस्तान में टेररिज्म को, एंड देन कनेक्टिविटी पैदा करनी है। हाउ डू यू समराइज? देखें, वज़ीर आज़म साहब का जो ये दौरा है, ये ख़ास तौर पे डिप्लोमेटिकल अगर एस्पेक्ट इसका देखा जाए, जमहूरी तौर पे पाकिस्तान को इतना फ़ायदा हुआ है कि अगर आप देखें अफ़गानिस्तान की इस वक्त जो पोजीशन है, तो वहाँ पे मल्टीपल जो है वो कम्युनिटीज़ हैं, जैसे उज़्बेक, हज़ाराज एंड अदर इन एडिशन टू तालिबान वगैरह। तो उन सब के दरमियान एक यूनानिमस और यूनिफॉर्मिलिटी लाना बहुत ज़रूरी है। तो उसमें ताजिकिस्तान का अल्टीमेटली जो इन्फ्लुएंस है वो ताजिक्स के ऊपर है, और ताजिक्स आर मतलब एक अच्छी क्वांटिटी में है, वहाँ पे जो है उनकी पॉपुलेशन है। तो उस हवाले से PM साहब का जो ये दौरा है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, और उसमें ताजिक प्रेसिडेंट को ऑन बोर्ड लेना, जिस तरीके से पाकिस्तान तालिबान को जो है वो इन्फ्लुएंस कर सकता है या उनके ऊपर अपनी राय जो है वो या उनको सजेशंस वगैरह दे सकता है, इसी तरीके से जो उज़्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट है दे कैन इन्फ्लुएंस ऑन उज़्बेक। तो अगर इन सब की कंसेंसस के साथ जो है इस वक्त जो सबसे टॉप प्रायोरिटी है वो अफगानिस्तान में एक यूनानिमस गवर्नमेंट या उसको फॉर्म करना है।
तस्लीम करना या ना करना दैट विल बी सेकेंडरी, पहले फॉर्म हो जाए। तो जो इस वक्त जो पहला टारगेट जो अचीव हुआ है पीएम साहब का, अपार्ट फ्रॉम ट्रेड एंड इकोनॉमीज, तो मैं इसको कहूँगा कि ये सबसे बेहतरीन इसका जो फ़ायदा हुआ है कि उज़्बेक प्रेसिडेंट को ऑन बोर्ड लिया है और वो उस तरीके से उज़्बेक्स को जो है वो कन्विंस करेंगे, यहाँ से ये तालिबान को इन्फ्लुएंस करेंगे, तो इससे अफगानिस्तान में जो इस्तेहकाम आएगा ना तो उससे बहुत फ़ायदे होंगे और फिर हम उसके बाद आगे ट्रेड और इकोनॉमी की तरफ जाएंगे। इसका मतलब ये कि बहुत स्ट्रेटेजिकली पाकिस्तान प्ले कर रहा है और जो भी बड़े फैक्शंस हैं अफगानिस्तान में जिनका इन्फ्लुएंस है, पाकिस्तान वांट्स देम टू कम ऑन बोर्ड एंड देन द गवर्नमेंट जो फॉर्म कर रहे हैं उसको एक तकवीयत मिले, उसकी स्टेबिलिटी मिले। पीएम साहब का जो नैरेटिव उन्होंने एक बिल्ड किया है ना कि मुस्तहकम अफगानिस्तान, पुरअमन अफगानिस्तान पाकिस्तान के फेवर में है और किसी के फेवर में हो या ना हो, खिद्दे के फेवर में है और पाकिस्तान के फेवर में है। तो इस नैरेटिव को ये वाला दौरा बहुत हद तक सपोर्ट कर रहा है और आप फ्यूचर में देखेंगे। एंड आई एम वेरी मच होपफुल कि जिस तरह अभी तक सरप्राइज पे सरप्राइज मिले हैं इंडिया को या दीगर पाकिस्तान ममालिक कुव्वतों को, इस हुकूमत देखें ना, पहला पैलेट आया इनके पास चैलेंज के जी काबुल पे नहीं कब्जा कर सकते, वो भी कर लिया, फिर पंजशेर का आया और अब गवर्नमेंट फॉर्म करने में भी पाकिस्तान जो है वो कामयाब हो जाएगा वहाँ पे एक कंसेंसस के साथ, और ये उसकी तरफ एक बहुत अच्छा कदम साबित। फारूक साहब, आपके लिए टफ क्वेश्चन, सिर्फ लगभग 80 मिलियन डॉलर की ट्रेड है, बहुत कम क्वांटम है। हाउ डू यू फोरसी, बिकॉज आप ट्रेड रिलेशनशिप्स को बड़ी गहरी नजर से देखते हैं मुल्कों के दरमियान, अब तक इतनी कम क्यों रही है, क्या वजूहात थी और अब यहाँ क्या इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं दैट यू सजेस्ट द गवर्नमेंट टू टेक कि तेजी से ट्रेड कम अज कम इंप्रूव हो इन दो ममालिक के दरमियान? जी बिस्मिल्लाह। हमारी बेसिकली देखिए ताजिकिस्तान को अगर आप देखें, जो पीएम साहब गए वहाँ पर, वो अंडर दी एससीओ के प्लेटफॉर्म के तहत गए, ठीक है, उसकी कॉन्फ्रेंस थी। उसमें एससीओ में जो 8 ममालिक हैं उसमें सेंट्रल एशिया के 4 बड़े अहम ममालिक हैं, 5वां एज एन ऑब्जर्वर अफगानिस्तान उसमें आता है। ताजिकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, किर्गिस्तान है एंड कज़ाकिस्तान है। ये पाकिस्तानी पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूँ ताजिकिस्तान से हमारी ट्रेड सर हार्डली इट्स नॉट 80 मिलियन, इट्स हार्डली $3 मिलियन। ओके, बट इट वाज कोटेड 80 मिलियन। नहीं सर, इतनी नहीं है। देखिए जो $3 मिलियन कुछ भी नहीं है। मैं बता रहा हूँ, देखिए जो ताजिकिस्तान इज कंसीडर्ड द पूरेस्ट कंट्री अमंग दीज 6 सेंट्रल एशियन कंट्रीज एक्चुअली, ठीक है, और उसका जो तकरीबन जो उनका रिलाई है ना दैट इज मेनली ऑन आपका जो फॉरेन एक्सचेंज आता है। 90 उनके जो लोग हैं 1 मिलियन के करीब लोग बाहर काम कर रहे हैं, जिसमें 90% रशिया में काम करते हैं, ठीक है, और उनकी 70% इंपोर्ट होती है, आपका फूड वगैरह आर्टिकल वहां पर वो इंपोर्ट करते हैं वहां पर। अब $3.81 बिलियन की तक कंज्यूमर जीडीपी मार्केट है वो, इट्स अ वेरी स्मॉल मार्केट, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उस मार्केट को इग्नोर कर दें, ठीक है ना। हमारे लिए तो एक कतरा हमारी एक्सपोर्ट के लिए, हमारे मुल्क के लिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, यू नो, $1 इज वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन जो 4 ममालिक हैं जिसमें सबसे बड़ा मुल्क उन सेंट्रल एशियन कंट्रीज में एससीओ में दैट इज कजाकिस्तान, विच हैज $481 बिलियन का उसका कंज्यूमर जीडीपी है उसका, ठीक है, उनकी इंपोर्ट्स भी अच्छी है, एक्सपोर्ट्स भी अच्छी हैं। तो हम इन ममालिक को, इसी तरह किर्गिस्तान है, इसी तरह आपका आपका जो दूसरे जो 4 अफगानिस्तान इवन जब तालिबान नहीं भी थे, मैं हमेशा टीवी टॉक शोज में आज से 3 साल पहले भी, 2 साल पहले भी, कि भाई हमें चाहे मिन्नत करना पड़े, कुछ भी करना पड़े, वी नीड टू हैव बेटर रिलेशनशिप विद अफगानिस्तान बिकॉज दैट इज फॉर अस इज अ गेटवे टू गेट इनटू द सेंट्रल एशियन कंट्रीज एंड आल्सो टू हैव द राइट वे। देखिए वाह खान का बॉर्डर है, जो वाह खान की टनल अगर बन जाए, सो वी इट्स ओनली 20 किलोमीटर एंड रशियंस वुड लव टू मेक दैट टनल फॉर अस एंड वी कैन हिट डायरेक्टली रशिया फ्रॉम अफगानिस्तान। लेकिन अब जब स्टेबल गवर्नमेंट होगी तो वी कैन यूज दिस ऑल मीन्स to improve our trade between this multilateral जो हमारा सेंट्रल एशियन कंट्रीज है, अफगानिस्तान है और आपका रशिया है। तो उस सबसे बड़ा जो मुल्क है उसमें इकोनॉमी वाइज दैट इज रशिया। रशिया हैज $4 ट्रिलियन की कंज्यूमर जीडीपी, उसकी पीपीपी मार्केट है उसकी। रशिया की तरफ भी आएंगे, जरा ये बताइएगा कि क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने की एरियाज की तरफ जब इशारा किया तो खास तौर पे एनर्जी के ऊपर कहा कि ताजिकिस्तान एफिशिएंट एनर्जी प्रोडक्शन करता है हाइड्रो पावर के थ्रू, एंड पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी है कि अगर वो वहां से एनर्जी इंपोर्ट करें। बिल्कुल। हाउ डू यू सी दैट अपॉर्चुनिटी बीइंग रियलाइज्ड? देखिए इसमें अगेन आ जाता है कि अफगानिस्तान में एक स्टेबल गवर्नमेंट हो, क्योंकि रास्ता वहीं से बनता है, ठीक है। अगर ये रास्ता वहां से हमें एक सेफ वे मिलता है तो मेरा ख्याल है कि दिस कैन बी डन प्रोवाइडेड इफ वी हैव a strong will to do it। देखिए हम MOU साइन तो कर लेते हैं बट वी हैव टू मेक इट एन एग्रीमेंट एक्चुअली। MOU साइन हमारे दुनिया भर से होते हैं, इट कैन बी डन
देयर इज नो इशू, क्योंकि अफगानिस्तान में स्टेबल गवर्नमेंट होना बहुत ज़रूरी है और उनका ऑन बोर्ड लेना बहुत ज़रूरी है। ज़ाहिर बात है अगर हम अफगानिस्तान का रास्ता इस्तेमाल करेंगे सो वी हैव टू पे सर्टेन अमाउंट टू द ट्रांस अफगान ट्रेड यूनियन, सारा वही होगा हमारा, उसी के रास्ते से हमारा। अफगानिस्तान इज वेरी इंपॉर्टेंट कंट्री फॉर अस, very important country for us. I mean, it will lead us to not only Central Asian countries, not only just for us, for China as well, for Russia for everybody, as well. Sir, for everybody. I mean, it will be open for everybody, and this will become an hub, I tell you, for the trade and every economic activity. ठीक है, I think बहुत ही keen सर जी। हसन साहब, ये सेंट्रल एशिया की जो पॉलिसी है, पॉलिसी और स्ट्रेटेजिकली पाकिस्तान अपने आप को पोजीशन कर रहा है सेंट्रल एशिया के अंदर, और एक पूरी पॉलिसी आप देख रहे हैं कि दोबारा से रीमॉडल हो रही है। हाउ डू यू डिफाइन दैट ओवरऑल पॉलिसी, क्या खदोखाल होंगे इसके? देखिए, विजन सेंट्रल एशिया जिसे कह रहे हैं, गो के सेंट्रल एशिया को अब आज़ाद हुए काफ़ी तवील अरसा हो गया है, लेकिन अगर आप गौर से देखें तो उनकी लीडरशिप अभी भी रशियन इन्फ्लुएंस में है। तो जब तक हमारे मामलात रशिया से ठीक नहीं हुए थे तो हमारी कोई पॉलिटिकल वो जो उनके साथ वो नहीं थी, आमद और रफ्त थी और छोटी मोटी ट्रेड थी, फ्लाइट्स भी ऑपरेट हो रही थी। लेकिन अब जब से अमेरिका के मुकाबले पे ये जो नया इमर्जिंग ब्लॉक है जिसमें चाइना, रशिया, ईरान, पाकिस्तान, अब अफगानिस्तान को भी ऐड कर लें, तो दिस इज़ चेंजिंग द होल डायनामिक। इसमें आपको चैलेंजेस भी आएंगे। आप पिंडी टेस्ट की कैंसिलेशन इज़ अ वेरी स्मॉल इंडिकेटर, जिसको हमें अब समझने की ज़रूरत है और हो सकता है चंद दिनों में समझ में आए। तो मेरा ये ख्याल है कि जो पूरे ब्लॉक में चेंज आ रही है वो इसलिए आ रही है कि हमने अपने मामलात रशिया के साथ दुरुस्त करने शुरू कर दिए हैं और स्लोली हम रशिया को अपनी तरफ ला रहे हैं। जब एक दफ़ा रशिया के साथ हमारे ताल्लुकात ठीक हो जाएंगे तो चाइना हमारे ऑलरेडी साइड पर है, फिर सेंट्रल एशिया में हमारी जो है इनग्रेस बढ़ेगी। और जैसे अफजल साहब ने भी कहा कि वहाँ से एनर्जी हमें मिल सकती है, हमारी कंज्यूमर गुड्स वहाँ जा सकती हैं और जा रही हैं, और टेक्सटाइल्स और बहुत। तो इट इज़ मे बी अ वेरी स्मॉल मार्केट, लेकिन उसकी इम्पोर्टेंस इसलिए ज़्यादा है कि हमें इस वक्त अपनी जो लो टेक्नोलॉजी की प्रोडक्ट्स हैं उनके लिए एक मार्केट चाहिए, चाहे वो अफगानिस्तान हो। देखिए, जब तक अमेरिकन थे इंडिया ने बहुत इन्ग्रेस किया अफगानिस्तान में, और हम कंपटीशन में हमें इतना सख्त टाइम दिया कि हम शायद रियलाइज़ नहीं कर रहे। तो अब हमारे लिए अफगानिस्तान भी खुला, सेंट्रल एशियन भी खुला, और इस पूरे डायनामिक्स में अगर हम प्रॉपरली प्ले करें तो ये एक नया ब्लॉक इमर्ज कर रहा है, ईरान, अफगानिस्तान, सेंट्रल एशिया। सेंट्रल एशिया में इन्फ्लुएंस जिस तरह आपने बताया, उसमें रशिया का रोल बहुत अहम है। अच्छा, पाकिस्तान के अब रशिया के साथ ताल्लुकात को किस तरह देखते हैं? हम देखते हैं प्राइम मिनिस्टर की मल्टीपल टाइम्स रशियन लीडरशिप से बात हुई है, और वो जो सुस्त रवि हम पहले देखते थे वो अब खत्म हो गई है, एंड स्ट्रेटेजिकली करीब आ रहे हैं दो ममालिक। हाउ डू यू व्यू दैट? हाउ इम्पोर्टेंट इट इज? इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज कि देखिए, ट्रेडिशनली रशिया और इंडिया के ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। अब जब से इंडिया का टिल्ट बढ़ा है यूरोप और अमेरिका की तरफ, और अब ख़ास तौर पे वेपन में, क्योंकि रशिया को हमसे दूर रखने में वेपन ट्रेड बड़ी इंपॉर्टेंट थी। इंडिया रशिया की $5-7 बिलियन हर साल इंडिया लेता था, चाहे वो हवाई जहाज़ थे चाहे दूसरे वेपन्स थे। अब उस ट्रेड में आपने देखा फ्रांस ने रफेल बेचे हैं, अमेरिका F-15 और F-35 बेचने के चक्कर में, तो अब रशिया के लिए वो अट्रैक्शन इंडिया में नहीं रह गया। और हम ये मौका है कि हम रशिया को ये जो नए ट्रेड रूट्स बन रहे हैं जिसका इंडिया पार्ट नहीं है, BRI हुई और ये CPEC हुई और ये जो नया वाया अफगानिस्तान हम बात कर रहे हैं, ये ठीक है कि हमें अफगानियों को ऑन बोर्ड लेना, लेकिन एक मिनट को आप सोचें सही कि अगर एक गैस पाइपलाइन बनेगी तो 500-700 मिलियन तो रॉयल्टी अफगानिस्तान को मिलेगी। इतना बड़ा सोर्स ऑफ इनकम और उनके पास कौन सा है? कंसिस्टेंट रिकरिंग सोर्स ऑफ इनकम। बिजली का भी यही होगा, जो अगर हम 4 सेंट पर मेगावाट भी दी तो उससे उनकी तो जिंदगी तब्दील हो जाएगी। तो ये अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो रही हैं। इसमें हमें ईरान को भी अपने साथ लेना है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने प्रेसिडेंट रईसी से भी मुलाकात की और सब काफ़ी मुलाकात। तो ये दिस विजिट शोज के डायरेक्शन चेंज हो रही है इन अ पॉजिटिव मैनर। आई थिंक बहुत ही कीन साइड थी। अकमल साहब, हम अगर देखें कि पहले एक तासुर था कि सिपेक स्लो पड़ता जा रहा है, अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान स्ट्रेटेजिकली सेंट्रल एशिया में एक स्ट्रॉन्ग अपना स्टेशन बिल्ड कर रहा है, कम्युनिकेशन लाइंस के थ्रू, ट्रेड रूट्स के थ्रू, और दूसरे ममालिक के लिए राहदारी फराहम कर रहा है। तो सिपेक को इससे बड़ी तकवीत मिलने वाली है। हाल ही में असद उमर साहब ने भी इशारा किया कि ऐसा नहीं है कि आप स्लो डाउन है, द थिंग्स आर गोइंग टू इम्प्रूव एट अ वेरी रैपिड पेस, जैसे अफगानिस्तान में इम्प्रूव सिचुएशन होती है। हाउ डू यू व्यू दैट?
دیکھیں میرے حساب سے جو اسٹریٹجک تھنکرز ہیں نا ان کے لیے یہ نئی بات نہیں ہے جو آپ جس طریقے سے کر رہے ہیں نا کہ ایک نیا یہ شروع سے ویژن ہی بیسیکلی یہ لے کے چل رہے تھے کہ دیکھیں افغانستان سی پیک جو ہے نا وداؤٹ افغانستان میں اگر امن نہیں ہوتا تو سی پیک کا کوئی اتنا بہت زیادہ رول نہیں رہ جائے گا کیونکہ پھر وسط ایشیائی ریاستوں تک ہم نے ایکسیس کرنا ہے ہم نے کیا کرنا ہے چائنا نے بھی کرنا ہے تو چائنا کا بیسیکلی جو BRI ہے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو ہے دیٹ از بیسڈ آن دس فینومینا کہ نیکسٹ جو آپ کے پاس ڈیکیڈ آ رہا ہے اس میں سی ٹریڈ جو ہے وہ بہت منیمائز ہو جائے گا اور یہ والے جو ٹرین والے اور جو روڈ والی ٹرانسپورٹ ہے نا یہ اس کو جو ہے وہ انکریز ہو جائے گی کیونکہ اس سے ٹائم کی بھی سیونگ ہو رہی ہے اور سب سے زیادہ اور کاسٹ کی بھی سیونگ ہو رہی ہے تو ان سب چیزوں کو اگر آپ مد نظر رکھیں تو آپ کو کوئی انہونی چیز نظر نہیں آئے گی اور رشیا کا یا چائنا کا یا پاکستان اور ایران کا اس سی پیک کے اوپر اور BRI کے اوپر جو ہے وہ چونکہ اعتبار اور اعتماد بڑھ رہا ہے تو اس حوالے سے اب افغانستان میں امن قائم کرنا بہت امپورٹنٹ ہے اگر افغانستان میں امن قائم نہیں ہوتا تو سی پیک کا اور BRI کا تقریباً جو ہے وہ ایک سبسٹینشل پورشن جو ہے وہ رہ جائے گا اب ایران پاکستان اور جس طریقے سے تاجکستان کا ایک ٹرائیکا بنتا ہے تو یہ تینوں اگر کنٹریز چاہیں تو وہاں پہ رہنے والی جو کمیونٹیز ہیں ان تینوں کا وہاں پہ انفلوئنس ہے پاکستان کا ہو گیا کرغزستان کا اور ایران کا یہ تینوں مل کے وہاں پہ امن قائم کر سکتے ہیں اور نیکسٹ فیز ہی ہے کہ وہاں پہ امن قائم کرنا ہے یہ امن قائم ہوگا دین وی ول بی ڈسکسنگ اباؤٹ ٹریڈ میں پھر بجلی کی وہ بھی آ جاتی ہے ٹرانسمیشن لائنز آ جاتے ہیں روڈز آ جاتے ہیں ریلوے کی آ جاتی ہے اور دیگر چیزیں آ جاتی ہیں تو بیسیکلی جو فرسٹ جو ٹارگٹ ہے وہ ہے افغانستان میں ایک مستحکم اور پرامن حکومت قائم کرنا تاکہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس کی طرف ہم بڑھ سکیں آگے فاروق صاحب now the biggest risk and the biggest opportunity both are same Afghanistan how likely it is کہ in the next 4 to 5 months ہم یہاں پہ تھوڑی سی اسٹیبلٹی دیکھیں is the strategy correct جس طرح پاکستان اڈاپٹ کر رہا ہے اور بہت تیزی سے دیکھ رہے ہیں ہم obviously چھوٹے فیکشنز میں لڑائی جھگڑا ہوتا رہے گا افغانستان میں وہ ان کی تاریخ ہے you cannot deny that but overall strategically how likely is it کہ ہم next 4 to 5 months میں تھوڑی اسٹیبلٹی دیکھیں اور ٹریڈ روٹس کھلتے ہوئے دیکھیں دیکھیں اس میں سب سے بڑا جو ایلیمنٹ انوالو ہے نا وہ ہے ویسٹ کا بیہیویئر ٹھیک ہے اب امریکنس یہاں سے نکلے ہیں نیٹو فورسز نکلی ہیں انڈیا یہاں سے نکلا ہے تو اٹس سارٹ آف این ہیومیلیشن فار دیم ٹھیک ہے ڈو یو تھنک دیٹ دے وڈ ایزیلی سٹ ایٹ دیئر ہومز ایبسلیٹلی ناٹ اب یہ پاکستان کا جو بھی ون ڈے ملتوی ہوا ہے تو اب وی نیڈ ٹو بی ریڈی for any kind of sabotage from these countries, even it's US یا NATO force whatever, because ان کے لیے humiliation they can't take it. تو یہ ایک بہت بڑا ایک ان کے لیے سیٹ بیک ہے اور ہمیں کیا وہ چاہیں گے کہ افغانستان اس طرح اسٹیبل ہو کے بیٹھ جائے طالبان کے کیونکہ جو ان کے مفادات تھے وہ اس طرح وہ اس کو اچیو نہیں کر پائیں ٹھیک ہے اس انٹرسٹ کو کرنے کے لیے ناؤ دے ول کم ٹو پاکستان ٹو سیبوٹیج اس گاڈ فاربڈ اللہ کرے ایسا نہ ہو لیکن ہماری اگر فورسز ہماری ایجنسیز ہماری گورنمنٹ اف دے آر پروڈنٹ انف ہوپفلی وی کین ٹیکل دیٹ سچویشن آلسو بالکل یہ بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے کہ 20 سال وہ وہاں پہ امن نہیں لا پائے جی آپ 8 مہینے میں لے کر آ گئے تو اگر ہم یہ لے آتے ہیں فار ایگزامپل تو وہ تو ان کے لیے بڑی مطلب امبیرسمنٹ ہے کہ یار یہ ہم نے 20 سال میں کچھ نہیں کیا تو یہ اگر 6 یا 8 مہینے میں اس طرح کر لیں گے لیکن انشاءاللہ دیکھیے ایک واللہ خیر الماکرین اللہ سب سے بہتر تدبیر کرنے والے ہیں ہمیں اللہ تعالیٰ کی انشاءاللہ وہ ہیلپ رہے گی اور ہم انشاءاللہ ہو سکتا ہم کر بھی لیں کیونکہ پاکستان کا ایک بڑا امپورٹنٹ رول رہا ہے افغانستان میں نو ون کین ڈینائی دیٹ ایون چاہے وہ US ہو نیٹو ہو انڈین ہو وٹ ایور تو ہمارا مجھے امید ہے انشاءاللہ نیکسٹ 6 months میں ہم وی ول ہیو سم سارٹ آف اسٹیبلٹی ان افغانستان انشاءاللہ تعالیٰ آئی سی دیٹ آئی تھنک بہت ہی کنکلوسیو ڈسکشن رہی ناظرین دیٹ کنکلوڈز آور فرسٹ سیکشن آف دا شو نیکسٹ سیکشن کی طرف چلتے ہیں ہم یہاں پہ آپ کو پروڈکشن ٹیم کچھ اکانومی کے کی انڈیکیٹرز دکھائے گی ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ ایکسچینج ریٹ کے اندر کافی والیٹیلٹی رہی اسٹیٹ بینک نے پھر انٹروین کیا اور انٹرونشن کے بعد اگین دوبارہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ روپیہ اسٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے یہاں پہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پاکستان کا جو بڑھ رہا ہے آپ کنسسٹنٹلی اگر دیکھیں ریکارڈ ریزروز ہیں لیکن جولائی سے اگست اس سال رواں مالی سال اب تک جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ $2 ارب سے زائد رہا ہے سو دا اکانومی از ناؤ بلڈنگ دا مومنٹم جب اکانومی مومنٹم بلڈ کرتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ امپورٹ آف مشینری بھی بڑھتی ہے اس کا انڈیکیشن ہم دیکھ رہے ہیں کہ امپورٹس بڑھنے کی صورت میں آ رہا ہے دوسرا انٹرنیشنل کموڈٹی پرائسز
جو کہ انکریز ہو گئی ہیں کافی زیادہ, ریکارڈ ہائی لیولز پہ موجود ہیں. LNG کی پرائسز لے لیں, گیس پرائسز لے لیں, پیٹرولیم پرائسز لے لیں, اس کا بھی امپورٹ بل پاکستان پہ بڑھ رہا ہے, جس کی وجہ سے ہم نے ریسنٹلی ٹریڈ ڈیفیسٹ دیکھا اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ دیکھا, اور روپے میں ہم نے دیکھا کہ تھوڑی سی وولٹیلٹی آئی. لیکن اسٹیٹ بینک کی جانب سے جو کنسسٹنٹ پالیسی ایکشن لیا گیا مارکیٹ میں, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس سے اسٹیبلٹی واپس آئی. اگر اب آپ اپنی اسکرین پہ دیکھیں تو آپ ریئل ایفیکٹو ایکسچینج ریٹ دیکھ رہے ہیں جو کہ اراؤنڈ 97 کے اوپر موجود ہے. یہ 100 سے نیچے ہے. دیٹس اے انڈیکیشن کہ یہاں پہ آپ کا ایکسچینج ریٹ ابھی بھی انڈر ویلیوڈ ٹو فیئرلی ویلیوڈ لیول کے اوپر موجود ہے. تو یہاں پہ آپ کنسسٹنٹ دیکھ سکتے ہیں کہ انہی رینجز کے درمیان کنسولیڈیٹ کرے گا. گورنمنٹ از فوکسنگ کہ یہاں سے آپ ایکسپورٹس کو بڑھائیں. ریکارڈ ٹیکسٹائل ایکسپورٹ ہم نے ریسنٹلی دیکھی ہے. آپ اس کے بارے میں جانتے ہیں. سب سے پہلے سر فاروق صاحب آپ سے ہی آغاز کرتے ہیں, بیکاز یو ہیو دس کی ٹریڈ انسائٹ. واٹس ہیپننگ ان دی ایکسٹرنل ٹریڈ سائڈ ان پاکستان, جو رواں مالی سال جو شروع ہوا ہے, ہاؤ ڈو یو مانیٹر دیٹ, واٹس یور فیڈ بیک؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے, جو ڈالر کی جو اس وقت حالت ہے, روپی کی حالت جو ہے ڈالر کے اگینسٹ is getting weaker, but at the same time it has helped our exporters to increase their exports. ٹھیک ہے, امپورٹس کی جہاں تک ہم دیکھیں نا, ہمیں مانیٹرنگ کرنا ہے امپورٹس کو بڑا کلوزلی, کہ ایسی کون سی چیز امپورٹ, اگر مشینری امپورٹ ہو رہی ہے دیٹ از فائن, ٹھیک ہے, وہ مہنگا ہے وٹ ایور, ہو سکتا ہے اس میں ڈالر چاہیے ہوں گے ہم کو. لیکن اگر ہم اسیسریز اور عیاشی کی چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں تو وی ہیو ٹو مانیٹر دیٹ کہ ہمارا جو پیسہ ہے غلط نہ جائے باہر. ایکسپورٹ پوائنٹ آف ویو سے گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں, مجھے آئی مسٹ اپریشیٹ دیٹ, اس میں انہوں نے انرجی کے لیے, پاور کے لیے جو انہوں نے انسینٹیوز دیے ہیں. ہمارا جو سیلس ٹیکس جو ریفنڈ جو سال 2 سال لگتے تھے وہ آٹو سسٹم کر دیا انہوں نے. ہمارا ریبیٹ کا سسٹم کر دیا ہے. رشوت کا ریشو ہمارا اب دینے کا کم بن گیا ہے کہ واپس لینے کے لیے ہم کو تو دے آر سو مینی تھنگس. آئی تھنک دیٹ گورنمنٹ ہیز ٹیکن ویری رائٹ پالیسیز اینڈ دے ہیو گیون اے گڈ چانس فار دی ایکسپورٹرز تو اپنی ایکسپورٹ کو بڑھائیں, اور ایکسپورٹ ہماری بڑھ رہی ہے. میں خود ٹیکسٹائل سے ہوں, میرا خود ٹیکسٹائل کا ایکسپورٹ بھی ہے الحمدللہ. ہمیں تھوڑا بتائیے گا, ریئل ڈیٹا کچھ دیجیے گا کہ ابھی کہاں کہاں ایکسپورٹ جا رہی ہے, کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے میں ایکچولی ایکسپورٹ کرتا ہوں مینلی جو US ہماری مین مارکیٹ ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہم کولمبیا اور پیرو میں ایکسپورٹ کرتے ہیں, آسٹریلیا میں ایکسپورٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہمیں آرڈرز کیونکہ اس ویلیو کی وجہ سے, روپیے کی وجہ سے میرے آرڈرز ایک دم بڑھے ہیں, کیونکہ میری پرائس جو ہے نا وہ کمپیٹیٹیو ہو گئی ہے. آئی نو دیٹ یارن پرائسز ہیو آلسو گون اپ, لیکن اس کا 5% امپیکٹ پڑتا ہے. عمومی طور پہ پرسیپشن ہوتا ہے کہ جب بھی روپیہ گرتا ہے ڈالر کے مقابلے میں تو جو امپورٹر ہوتا ہے وہ ڈسکاؤنٹ بھی مانگ لیتا ہے. ایسا ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. ہمارا جو دیکھیے ہمارے جو بائرز ہیں دے آر ویری انٹیلیجنٹ, دے آر مانیٹرنگ اس. جو ہمارا ایکسچینج ریٹ نیچے جاتا ہے وہ کہتے ہیں تمہارا کم ہو گیا ہے, تمہارا اتنا ہو گیا ہے, بیکاز اب گوگل انٹرنیٹ اتنا ہر ایک کی ریچ میں ہو گیا ہے. پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا. اب وہ دے مانیٹر اس, وہ ہمیں کہتا ہے تمہارا ڈالر اتنا ہو گیا ہے, تمہارا روپی تو مجھے آپ صحیح پرائس دو, ریکیلکولیٹ. تو ہم پہ کرنا پڑتا ہے, لیکن اس سے کم از کم وی ڈونٹ مس دا آرڈر. دیکھیے کم از کم والیومیٹرک سیلز تو ایگزیکٹلی سم تھنگ از گوئنگ آؤٹ ایکچولی. تو میں اس میں بڑا کہتا ہوں کہ ہمیں جاننا چاہیے یہاں سے پیسہ آئے گا. اگر میرا مارجن کم ہے, نارملی میری جو پالیسی ہوتی ہے آئی ورک آن اے ویری لو مارجن, but I believe in having a volume actually, because then I make money on the volume sales actually. تو اس میں کیا ہے کہ آپ کی فیکٹری چلتی رہتی ہے, آپ کا سسٹم چلتا رہتا ہے, آپ کی ایکسپورٹ بڑھتی رہتی ہے. at least I'm getting something. so یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایکسپورٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بہت اچھا ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے. لیکن ہمیں مانیٹر کرنا ہے کہ آیا ہمیں جو امپورٹس ہو رہی ہیں, دیکھیے ہمارا جو روپی بڑا, آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان کی وجہ سارے معاملات ہوئے, وہ ڈالرز یہاں سے لے کے کیونکہ وہاں ڈالر پابندی لگ گئی ہے, امریکہ نے ان کو سیز کر دیا ہے سب کچھ. وہ بہت سارے فیکٹرز ہیں کہ جو یہاں سے افغانی ڈالرز لے کے کر کے تو ہماری ڈالر جو ہے نا ایک دم ہمارا روپی جو نیچے آ گیا. لیکن انشاءاللہ گریجولی وی ایکسپیکٹنگ کپل آف منتھس انشاءاللہ ول بی سیٹل ڈاؤن. اور ہماری جو یان کی پیسے بڑھتی ہے اس وجہ سے بڑھتی ہے. ہم اس وقت ہماری کاٹن کم ہوئی ہے, 8.5 ملین بیلز ہوئی ہیں, تو ہمیں کاٹن امپورٹ کرنا پڑ رہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو وہ بھی امپیکٹ آتا ہے اس کے اوپر پرائس. آپ سمجھتے ہیں یہ ٹیمپریری ہے اور اس کو تھوڑی سی اسٹیبلٹی آ جائے گی ان کپل آف منتھس انشاءاللہ وی ول ہیو اسٹیبل انشاءاللہ. ہاؤ ڈو یو سی دس ریسنٹ جو کہ وولٹیلٹی آئی تھی, اب اس پہ قابو پا لیا گیا ہے, لیکن ہاؤ ڈو یو سی دس, بیکاز بہت سارے بزنس مین گھبرا گئے تھے آن اے شارٹ ٹرم بیسس کہ یہ ایک دم سے روپیہ ڈی ویلیو کیوں ہونا شروع ہو گیا ہے. واٹس یور فیڈ بیک؟ دیکھیں, ایک تو میں تھوڑا سا سر کی بات سے آگے بڑھاؤں گا اس کو, کہ میں نے بھی جو پچھلے تقریباً 1-1.5 سال میں خاص طور پہ کووڈ کے حوالے سے جو دیکھا ہے, تو اس میں ٹیکسٹائل اور ہوزری اور گارمنٹس کے مینوفیکچررز اور جو ایکسپورٹرز ہیں نا, دے آر آن ویری ہیپی موڈ, اور ان کی اچھی ایکسپورٹس بڑھی ہیں. تو اس کے بڑے دوسرے بھی خاص طور پہ کووڈ سے ریلیٹڈ بڑے اس کے امپیکٹس تھے. لیکن فیوچر میں ہم ٹیکسٹائل کی ایٹ لیسٹ ایکسپورٹس میں گروتھ دیکھتے ہیں.
لیکن اگر ہم اوور آل اکانومی کی بات کریں تو اس وقت جو ہے وہ 500 بلین روپے جو ہے وہ پاکستان کا پر منتھ جو ہے وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ ہو چکا ہے، اور جو امپورٹس ہیں وہ 800 بلین روپیز تک پہنچ چکی ہیں، اور 300 400 بلین کے اوپر جو ہے وہ آپ کی، یہ پر منتھ کی میں بات کر رہا ہوں، اس کے اوپر جو ہے وہ ہماری ایکسپورٹس ہیں. تو اوور آل سینیریو کی وجہ سے ٹریڈ ڈیفیسٹ ہمارا بڑھ رہا ہے. 4 بلین ڈالر. سیم از دی کیس وتھ کرنٹ اکاؤنٹ. جب ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھ رہا ہے تو کرنٹ اکاؤنٹ بھی بڑھ رہا ہے. آل دو کہ فورن ریمیٹنسز اس کو بیل آؤٹ کر رہی ہیں، لیکن فورن ریمیٹنس کا فگر بھی ایک سرٹن لیول تک 7000 ملین جو ہے وہ ڈالر پر منتھ کے اوپر آ کے اسٹیٹک ہو گیا. اس میں فردر کوئی بہت زیادہ امپرومنٹ نظر نہیں آ رہی. اب یہ ٹوٹل جو ہے وہ آپ کو اکانومی کا آؤٹ لک نظر آ رہا ہے. اس کے اگینسٹ میں جب آپ دیکھتے ہیں کہ ڈالر ایک دم سے 152-55 سے 180 پہ چلا جاتا ہے، اور اسٹیٹ بینک 180 نہیں 170 کے قریب 168 کے اوپر جب چلا جاتا ہے اور اسٹیٹ بینک اس میں انٹرونشن نہیں کرتا، تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹیٹ بینک ڈو ناٹ وانٹ ٹو یوٹیلائز اٹس ریزروز ٹو ڈاؤن سائز دی ڈالر. اچھا، کچھ انٹرونشن ہوئی ہے اسپیکولیشن کو قابو پانے کے لیے. اصل میں اس کی وجہ پتہ ہے کہ ہمارے یہاں پاکستان میں ایک چیز بڑی وہ ہے کہ کیش اکانومی بہت زیادہ ہے، اور لوگ جو ہے نا کیش میں اماؤنٹ بہت زیادہ رکھتے، تو ڈالر میں ہلکی سی بھی فلکچویشن آتی ہے نا، تو جس کے بعد روپی میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں نا کیش. فور ایگزامپل اگر میرے پاس 10 کروڑ روپے ان فارم آف کیش پڑا ہوا ہے، تو مجھے تو نظر آئے گا نا 1 روپیہ بڑھ گیا تو میں فوراً ڈالر کی طرف بڑھوں گا. تو اس ڈالر کی فلکچویشن میں اس چیز کا بہت، کیش اکانومی کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. نمبر 1. نمبر 2، اگر یہ اس ریٹ کے اوپر بھی اگر اگلے 2 سال تک اسٹیٹ بینک جو ہے وہ اس ریٹ کو پریویل کر جاتا ہے کہ اس سے الٹیمیٹلی ایکسپورٹرز کا جو ہے وہ بینیفٹ ہو رہا ہے، اور امپورٹرز میں لگزریس آئٹمز اگر کاسٹلی بھی ہو جاتے ہیں، پرووائڈڈ کہ گورنمنٹ الیکٹریسٹی اور فیول کی کاسٹ ہو گئی یا فرٹیلائزر وغیرہ سے ریلیٹڈ جو آئٹم ہے ان کے اوپر انسینٹیو دے دیتی ہے، تو اس ریٹ کے اوپر وی کین پریویل. دیٹ کوڈ بی اے گڈ پالیسی فار نیکسٹ 2 ایئرز، پرووائڈڈ کہ یہ جو 2-3 چیزیں میں جو مین یوٹیلیٹی آئٹم جو بتائے ہیں کہ جو امپورٹ کا مین ایلیمنٹ ہے اس کے اوپر سبسیڈائز کر دیتے ہیں، تو دی اکانومی ول گو موو ٹورڈز دی ویری گڈ ڈائریکشن، اور اس سے انفلیشن میں بھی کمی آئے گی. ہاں اگر اس میں ناکامی ہوتی ہے تو پھر جو ہے نا وہ چیزیں آؤٹ آف کنٹرول. آئی تھنک بہت امپورٹنٹ ہے انفلیشن. ناظرین بہت ہی امپورٹنٹ انڈیکیٹر ہے کہ جس کو دیکھنا ہوگا. سپلائی چین ڈسرپشنز کو صحیح کر کے آپ کو پرائسز کو نیچے لانا ہوگا، بیکاز پرائسز نیچے رکھتے ہیں تبھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان یہ دیکھ سکتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے ہم مانیٹری پالیسی میں مزید ڈسکاؤنٹ ریٹ میں اضافہ نہیں کریں. مائنڈ یو مانیٹری پالیسی بھی بہت قریب ہے، اس کی آمد ہے، اینڈ مارکیٹ سیکشن از ایکسپیکٹنگ 25 بیسس پوائنٹس کا انکریز، اور ایک سیکشن ہے جو کہہ رہا ہے کہ نو انکریز برقرار رہے گی. اس پہ بھی بات کریں گے. ابھی صاحب ہمیں ذرا بتائیے کہ جب آپ ریجن میں دیکھتے ہیں پاکستان کے ایمبیسڈرز اور ریجنل جو کونسل جنرلز ہیں، پاکستان کو ہم لوگ کس طریقے سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، کیونکہ بہت ساری امپورٹنٹ اکنامک اپورچونٹیز پاکستان میں موجود ہیں جو کہ آپ ریجن میں دوسرے ممالک میں مارکیٹ کر سکتے ہیں. ہاؤ ہیز بین دا رسپانس؟ ابھی ریسنٹلی پاکستان میں پرائم منسٹر نے بھی کنسسٹنٹ فوکس کیا کہ ایمبیسیڈوریل لیول کے اوپر پاکستان کو جو ریپرزینٹ کرتے ہیں وہ ٹریڈ کی اپورچونٹیز کو ایکسپلور کرائیں، ڈفرینٹ ممالک کے جو بزنس مین ہیں ان کے ساتھ کنیکشنز بنوائیں. ہاؤ ڈو یو ویو دیٹ؟ دیکھیے، اکنامک ڈپلومیسی آج سے نہیں، کوئی ہم 20-25 سال سے پروموٹ کر رہے ہیں، اور اب ہمارے آفیسرز اس دوران ٹرین ہو گئے ہیں. سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹ اکنامک ڈپلومیسی کا یہ ہے کہ آپ کمپیٹیٹو پرائسز آفر کریں، اور تھوڑی سی اسٹیبلٹی ہو مارکیٹ میں. ووٹیلٹی جتنی بھی کرنسی میں آتی ہے، یہ ٹھیک ہے کہ اس وقت افغان سچویشن کی وجہ سے بہت سارے لوگوں نے کیش کے اگینسٹ ڈالرز لے لیے ہیں، تو ہمارے ہاں پریشر ہے. یہ بھی بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. جو لوگ بھاگ رہے ہیں کیش لے کے، وہ بیسیکلی مارکیٹ سے انہوں نے کیش اٹھایا نا. تو ہمارے جو اب فوکس ہے سارا فورن آفس کا، وہ انڈیا کے بعد اگر کوئی امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے تو وہ ہے اکانومی، اور اس پہ بڑا پریشر ہے. ڈپلومیٹس کو بلایا جاتا ہے، انہیں باقاعدہ بتایا جا رہا ہے دے آر بینگ ٹرینڈ. اور اب جس طرح کے یہ ویبینار سے اور آن لائن سسٹمز ہیں، انہوں نے بڑی حد تک وہ جو ریسورس کنسٹرینٹ تھا اس کو اوور کم کر لیا ہے. تو وی آر ناؤ ان اے بیٹر پوزیشن ٹو پروجیکٹ پاکستان ایز اے وائبرنٹ اکانومی. اور اگر آپ غور سے دیکھیں گے تو ہمارے جو ایمبیسڈرس وغیرہ اب بات کر رہے ہیں جو نئے والے ہیں، ان کے لیے یہ ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے. انفیکٹ ٹریننگ کا بھی اب یہ پارٹ ہے. In fact, next week I'll be going for 2 lectures at Foreign Service Training Institute. بنیادی طور پہ ہم اکانومی کو فوکس کر رہے ہیں، اور یہ جب ہمارے ڈپلومیٹس ہیں یہ اب
सियासत पे कम जोर दे रहे हैं और अब इन उमूर पे कर रहे हैं क्योंकि दिस इज आवर ब्रेड एंड बटर और ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है इस वक्त। अगर हम अफगानिस्तान की मार्केट रिकैप्चर कर लेते हैं तो कम से कम 5-7 बिलियन डॉलर की तो मार्केट स्ट्रेट है। और अब आप ये देखिए कि हमने जो इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट किया था ड्यूरेंट लाइन के ऊपर जो बाढ़ लगाई है, तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है जिसको हमारे लोग रियलाइज नहीं करते। ये जो बॉर्डर था जो पोरस था और इसके थ्रू इन्फिल्ट्रेशन थी, माइग्रेशन थी, अनडिजायर्ड लोगों की मूवमेंट थी, ये सब कंट्रोल में आ गई। अच्छा, that also means कि पाकिस्तान knew it right from the day one कि ये होने वाला है, so it was a very strategic move। जी, और गौर से अगर आप देखें तो पहले तो डिफेक्टो बॉर्डर था, हमारा डिफेक्टो कंट्रोल था, अब हमारा डिजोर है, लीगल है। हमने दीवार बनाई, अमेरिका ने तो कोई इतराज नहीं किया ना, इंडिया करता है तो करने दे, इंडिया की हम सुनते नहीं। जब आपने अपने बॉर्डर बनाई थी तो हमने इतराज नहीं किया था, ईरान ने भी कोई इतराज नहीं किया। अब हम ईरानी बॉर्डर को भी फेंस कर रहे हैं, तो मतलब ये हमारे लिए अब धीरे धीरे हमारी पोजीशन ज्यादा डिफाइंड है। इट्स अ क्वेश्चन ऑफ डोमेस्टिक सिक्योरिटी जो कि हम स्ट्रांगली इंपोज कर रहे हैं इंटरनेशनल लाइंस ड्रॉ करके। और हम अब वो बॉर्डर इतना अच्छा है कि उसको क्रॉस करना आम लोगों के लिए बहुत मुश्किल है, तो इससे ना बीमारियां आएंगी, ना अनडिजायर्ड एलिमेंट आएंगे, स्मगलिंग कम होगी, खत्म तो नहीं हो सकती क्योंकि इतना ये बताइएगा, ये बड़ा एक ट्रेंड था पिछले 15-20 सालों में अफगानिस्तान से जो स्मगल होकर गुड्स आना शुरू हुए तो लोकल मार्केट का बड़ा बुरा हाल कर दिया। छोटी इंडस्ट्री तो तबाह हो गई थी ना, वो सब अब कंट्रोल में आ रहा है। क्यों देखिए ना, अगर आप स्मगलिंग हो रही है तो यू कैन नॉट मास प्रोड्यूस लाइक चाइना, या कुछ मुल्कों की नेचुरल एडवांटेज है उनको तो आप बीट नहीं कर सकते। इवन इंडोनेशिया टेक्सटाइल्स में इतना आ गया कि उनका सामान अफगानिस्तान आए और स्मगल बैक हो जाए, तो ये जो बाढ़ बनी ये सिक्योरिटी भी है और हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि हम स्मगलिंग को रोक लें, अनडिजायर्ड लोगों की मूवमेंट को रोक लें। और यू आर राइट, जो आपका मेन सवाल था कि हमें अब बाकी चीज़ों को पीछे रख के इकोनॉमिक डिप्लोमेसी पे गौर करना चाहिए और अपने बिजनेसमैन को ज़्यादा कॉन्फिडेंस दें। देखिए अनफॉर्चुनेटली अगर आप देखें तो इंडिया का बिजनेसमैन बहुत बड़ा है और ट्रेडिशनली बहुत बड़ा है। अब आपके यहाँ कोई ऐसा नहीं जो अंबानी को मैच करे, तो हमें ये चाहिए कि हम अपने बिजनेसमैन को प्रमोट करें। जनरली मैच करने की जरूरत भी नहीं है, आपके पास लोकल इतने बड़े एंटरप्रेन्योर्स हैं, उनको प्रमोट करें। भाई मैं कह रहा हूँ ना कि हम जो हमारी ट्रेडिशनल कमजोरी थी अब हमें उससे आगे जाना है कि किसी तरह से हम अपने लोगों को नई मार्केट्स लेके जाएं, नई प्रोडक्ट की तरफ लेके जाएं और ये जो किसी तरह से जंप स्टार्ट करें, ट्रेडिशनल गुड्स से हम बाहर निकलें। अच्छा, ये इकोनॉमिक डिप्लोमेसी से जब बात करते हैं हम लोग, तो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी में पहले हम देखते थे कि ट्रेड एसोसिएशंस और एम्बेसडर्स के दरमियान डिस्कनेक्ट होता था। अब वो डिस्कनेक्ट क्या खत्म हुआ है? बिकॉज इकोनॉमिक डिप्लोमेसी में ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव्स का हमेशा ये आर्गुमेंट होता है कि हमें सुना नहीं जाता, और जब भी आप दूसरे ममालिक में ट्रेड अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करते हैं तो हमें बुनियादी तौर पे मार्केट नहीं किया जाता। तो इज इट नाउ, इज ये डिस्कनेक्ट खत्म हुआ है? आप भी फीडबैक दीजिएगा प्लीज, आप भी दीजिएगा। देखिए मेरे हिसाब से तो डिस्कनेक्ट पूरी तरह तो कभी भी खत्म नहीं होगा, क्योंकि कमी आई है, कमी बहुत आई है। जो जैसे पहले था, पीपल वर नॉट बॉदर्ड। जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव थे, चाहे वो फॉरेन ऑफिस के थे, चाहे मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स के थे, वो अपनी कुर्सियों में आराम से बैठे हुए थे। ठीक है। नाउ देयर इज सो मच प्रेशर इवन फ्रॉम द चेंबर। मुझे याद है जब मैं कौंसिल जनरल था तो तारिक सईद साहब जो चाइना देखते थे वो इतना हमें मूव कराते थे कि हैरान कौन था। तारिक सईद साहब खुद अक्सर साल में 2-3 दफ़ा आते थे डेलीगेशन लेके, और वी वर अंडर कांस्टेंट वो कि नहीं आप ये भी करें, आप ये भी करें, वी वर डिलीवरिंग इट। तो इस मोड में हमारी इकोनॉमिक डिप्लोमेसी चल चुकी है। अब ज़रूरत इस बात की है कि लीडरशिप उसको प्रॉपरली गाइड करे। लीडरशिप में पॉलिटिकल नहीं, हमारी बिजनेस लीडरशिप का रोल अब इम्पॉर्टेंट है कि वेबिनार के थ्रू। अब देखिए पेंडेमिक में जो सबसे बड़ी अचीवमेंट है हमारी वो आई है वेबिनार, डिजिटल कनेक्शन। हाँ, ये जो चाइना बिजनेस काउंसिल वालों का वेबिनार, हमारे एम्बेसडर था चाइना था, मैं उसमें था, उनके पूरी टीम बैठी हुई थी और जिस तरह से इंटरेक्शन हुई, दैट वाज वेरी इंप्रेसिव। ठीक है, आई थिंक बहुत ही की पॉइंट। जी सर। देखिए बात ये है वाकिर भाई कि हमारी अनफॉर्चुनेटली जो हमारा एंटरप्रेन्योर है ना तो उसका विजन है बिजनेसमैन का, ठीक है, और ना ही हमारी गवर्नमेंट का विजन है। हमारी एक्सपोर्ट हम अनफॉर्चुनेटली हम हमेशा प्रो वेस्ट रहे, ठीक है। हमारा फोकस बिजनेसमैन का भी सिर्फ यूएस और यूरोप रहा,
सही है। राइट। इतनी बड़ी मार्केट्स है, अफ्रीकन मार्केट कभी एक्सप्लोर नहीं किया हमने, कभी सेंट्रल एशिया एक्सप्लोर नहीं किया, कभी रशिया को एक्सप्लोर नहीं किया, कभी हम कहीं और मुल्कों में नहीं गए। साउथ अमेरिका इतनी बड़ी मार्केट है। उसकी रीज़न ये है कि ना तो हमारे ट्रेड के ऑफिस उस तरह काम करते हैं जिस तरह इंडियंस काम करते हैं। आई हैव मेट विद लॉट ऑफ इंडियन एक्सपोर्ट, क्योंकि आई बीन टू 30 कंट्रीज और हमारा इंटरेक्शन होता है सबके साथ। हमारा जो एंटरप्रेन्योर है ना, वो भी मेहनत करना, R&D करना पसंद नहीं करता, जो हमारे बिजनेस कम्युनिटी वाले लोग हैं, ठीक है। इसी तरह जो हमारे ट्रेड के लोग हैं वो भी उसी तरह R&D या विजिट्स करना पसंद नहीं करते कि एक R&D करके हमें दें कि जी हमने आपके लिए मार्केट स्टैब्लिश की है, दीज आर द आइडेंटिफाइड प्रोडक्ट्स फॉर आवर एक्सपोर्ट्स। किस तरीके से इनकरेज की जाए, दैट्स अ लॉजिकल क्वेश्चन। देखिए इसको पता है कैसे किया जाए। देखिए हमारे यहाँ, मैं पहले भी कहा हूँ, मुझे शायद लोग पसंद नहीं करेंगे इस बात को, एंड दे वोंट लाइक मी। द थिंग इज कि आप वहां पर हायर करें ऑनररी ट्रेड के अटैची, यहां से ना भेजें उनको, आप जो रिजल्ट ओरिएंटेड बनाएं, लोगों को हायर करें वहां पर, एंड दे शुड मार्केट अवर प्रोडक्ट, बिकॉज वहां की स्किन का आदमी है वो, ठीक है, वहां का लोकल आदमी है। ही विल डू बेटर मार्केटिंग, ही विल स्पीक द लैंग्वेज, ही इज अमंग देम, ही कैन डू बेटर मार्क। हम उसको इंसेंटिव करें कि आप हमारी ट्रेड के लिए करें एंड वी विल पे यू अमाउंट, लाइक अ प्राइवेट सेक्टर जॉब। प्राइवेट सेक्टर जॉब, यस। वी शुड नॉट सेंड एक नीचे का आदमी भेज दें जरूर, लेकिन वो रिस्पॉन्सिबल हो, रिजल्ट ओरिएंटेड टारगेट्स दें उसको इवेल्युएट करें, उसको मॉनिटर करें, एंड ही शुड जनरेट बिजनेस फॉर पाकिस्तान एक्चुअली। देखिए प्रॉब्लम ये हमारे यहाँ कि हम अगर जो हमारे ट्रेड के लोग होते हैं, आपको मैं एक रशिया में था, उन्होंने यहाँ से बंदा भेज दिया जो कि 27 साल कस्टम में काम किया उसने, उसको ये आप आज से ट्रेड मिनिस्टर रशिया के, यार उसे क्या पता एक्सपोर्ट क्या होती है, मार्केटिंग क्या होती है, क्या होता है। हमारी जो ब्यूरोक्रेसी का सिस्टम है ना, एक तो वही गलत है। अब ये देखिए आज पेट्रोलियम की सेक्टर, लेकिन अभी काफी बेहतरी आई है रिसेंटली। हम देख रहे हैं कि जितने एम्बेसडर्स हैं वो बहुत ज्यादा प्रोएक्टिव हैं, कम्युनिकेशन के एक हद तक प्रोएक्टिव होगा, वो बात तो कर लेगा। देखिए आज हम वेबिनार की बात कर रहे हैं, तो पिछले 40-50 हम सो रहे थे उस मार्केट्स के लिए क्या, सही है। आज हम पेंडेमिक का बहाना कर लेते हैं, यार हम जा नहीं सकते, तो पिछला हमारा क्या ट्रेड हुआ उनके साथ। वेबिनार तो अब हमें एक एक्सेलरेट करता, अगर हमारे ऑलरेडी अच्छे रिलेशनशिप बिजनेस के डेवलप हुए, फाउंडेशन बनी होती। अब हम नए डेवलप करने जाएंगे तो वेबिनार से आपके पास कोई कस्टमर नहीं आएगा सर। इट्स नॉट दैट इजी जॉब। वेबिनार तो वहां पर है कि ऑलरेडी यू हैव एस्टैब्लिश्ड मार्केट and you want to reconnect. Exactly, and you are basically you want to keep yourself connected with your customers, ठीक है, and with that particular country, ठीक है। लेकिन हम तो सोए रहे ना सर पिछला। सही, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट। मतलब हाउ डू यू सम इट अप? देखें, इंडिया के हवाले से मैं एक बात आपको बताऊं, इंडिया में मेरे ख्याल में किसी भी चीज़ में पाकिस्तान से आगे नहीं है। ना उनकी पॉपुलेशन जहानत में हमसे आगे है, ना कोई इकोनॉमी में जो है ना कोई बहुत ज़्यादा तीर मार रहे हैं। उनके पास सिर्फ और सिर्फ एक बेनिफिट है, उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है, उनका एरिया ज़्यादा है, तो वो दूसरे मुल्कों की मंडी जो है बेसिकली अट्रैक्टिव जो है ना वो मंडी है दूसरों डेमोग्राफिक्स की बेसिस। जी हाँ, तो उस वजह से लोग जो है ना उसकी तरफ जाना ज़्यादा पसंद करते हैं। वरना वहाँ पे कोई हीरे मोती की जो है ना वो या पहाड़ नहीं है, ना वो कोई दूध की नहरें बह रही हैं। वहाँ पे भी जो है ना 70% से लोग जो है ना वो गुर्बत और नंगे सो रहे हैं। और हम ये सुनते हैं उनके, मैं अक्सर ये इंडियन एंकर्स को सुनता हूँ, हमने अफगानिस्तान में $3 बिलियन इन्वेस्ट कर दी। ओ भाई, आप लोगों की अपनी आवाम जो है वो भूखी सो रही है और आप अफगानिस्तान में जाके जो है ना वो इन्वेस्टमेंटें कर रहे हो, नंबर एक। अच्छा, दूसरा अगर हम बात करें कि जी इस वक्त जो हमारे जो सफ़ीर है ना, जो बैरून मुल्क की तरफ अगर हम जाते हैं तो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है उनका। उनको बाकायदा एक टारगेट दिया जाए कि जिस भी कंट्री में आप जा रहे हैं वहाँ पे ये आपने ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ देखनी है, वहाँ पे प्रॉपरली लॉबिंग करनी है, और फिर उनको कनेक्ट किया जाए। हमारे यहाँ पे जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जो एसोसिएशंस हैं, जैसे FPCCI है, कराची चैम्बर है, मुख्तलिफ चैम्बर ऑफ शहरों की, तो उनके साथ एक कनेक्ट करके एक नेटवर्क इस किस्म का बनाया जाए कि जी वहाँ से सफ़ीर हैं तो वहाँ पर मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेज ऑर्गेनाइज करवाएं, जिसमें हमारे यहाँ के लोग, अब तो चले डिजिटलाइजेशन हो गया ना, अब तो जाने की भी जरूरत नहीं है, यहीं से ऑनलाइन आप चीजों को करें। तो ये सफीर जो है ना दे कैन प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल। इससे पहले तक हमारे यहाँ ये देखा गया है, इससे पहले तक तो ये देखा गया ना कि जी फलां को सफीर अपॉइंट कर दिया, वो 3-4 साल वहां पे रह के मजे से ठंड प्रोग्राम में आ गया। ऐसा नहीं है। अब उनको बाकायदा टारगेट ओरिएंटेड होना चाहिए और मंथली या बाय मंथली या 6 महीने में उनकी बाकायदा परफॉर्मेंस को रिव्यू करना चाहिए कि भाई आपने कितनी कॉन्फ्रेंसेस करवाई, आपने कितने जो है ना वो सौदों में जो है ना वो लिंक आउट कराया ट्रेडर्स को यहाँ के लोकल लोगों के साथ। तो अगर इस चीज़ के ऊपर हम लोग वर्किंग करेंगे तो, और वही सफीर वहाँ के जो लोकल रेजिडेंट है पाकिस्तानी है उनके साथ राब्ते में आएंगे, उनकी आपस में एक दूसरे से ममालिक के अंदर
جو پاکستانی سفیر ہیں they have become very proactive, کنیکٹ کر رہے ہیں لوکل انٹرپرینور سے کنیکٹ کر رہے ہیں, ٹریڈ لنکیجز بڑھا رہے ہیں. یہ ایک بہت امپورٹنٹ. اچھا, جو آپ کے کمرشل اٹاچی ہوتے ہیں ان کی پرفارمنس بینچ مارکنگ بھی بہت امپورٹنٹ ہے, اور اس میں لوکل انڈسٹری کی ایسوسیشنز کا انپٹ لانا چاہیے. واٹ ڈو یو تھنک؟ دیکھیے یہی میرا ہمیشہ سے زور یہی رہا ہے کہ بھائی جو ہمارے کمرشل اٹیچی ہے نا, میرا ہمیشہ ان کے ساتھ بڑا ڈیبیٹ ہوتا رہا ہے کہ یار اگر میں ایز اے پرائیویٹ, جب میں پاک رشیا بزنس کونسل کو ریپرزینٹ کر رہا تھا ایز اے چیئرمین, آئی بین ٹو 10 ریجنز آف رشیا. میں سائبیریا گیا, بشکوتستان گیا, تاتارستان گیا, کرسنار گیا, میں یو نیم دا ریجنس, ان کے چیمبرز میں, ایسوسیشنز میں. میں ایز اے بزنس مین, ایز اے چیئرمین پاک رشیا بزنس کونسل گیا. ان جگہوں پہ ہمارا ٹریڈ اٹیچی کبھی بھی نہیں گیا تھا. ہو از دس جاب, ہمارا ٹھیک ہے بزنس کونسل تو کر رہی ہے, لیکن ان چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کرنا, کون سی مارکیٹ کیا ہے, کیسی ہے, ہمیں سپورٹ چاہیے میٹنگز کے لیے. ہم جب بھی میٹنگز اپنی ارینج کی, ہم نے اپنے تئیں اپنے زور بازو پہ میٹنگز ارینج کی. جب ہم ٹریڈ ایشیز کہتے ہیں ہماری میٹنگز ارینج کراؤ, تو ان کے ہوتے تھے یار یہاں بہت بزی ہیں لوگ, مل نہیں سک رہے, ہو نہیں پا رہا. تو پھر ہم نے اپنے طور پہ ان چیزوں کو کیا. دیکھیے جب تک یہ ہم ٹارگیٹ اورینٹڈ, میں تو اس چیز کا بہت بڑا اس میں ہوں کہ بھائی ہمیں اپنے بندے یہاں سے نہیں بھیجنے چاہیے. ان کا کلچر چینج ہماری, ہم لوکل چمڑی کا آدمی رکھیں سر, لوکل لینگویج کا آدمی رکھیں, ٹھیک ہے, اینڈ دیٹ ول بی مور بینیفیشیل فار اس. ہی ول ڈو مارکیٹنگ فار اس. میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں. ضیاء الرحمان جب بنگلہ دیش میں آئے تھے, واٹ ہی ڈیڈ ایکچولی, انہوں نے لون لیا ورلڈ بینک سے 2% کے اوپر یا IMF سے, اور اپنے لوگوں میں مشینیں دیں, کماؤ دو, اور 5 ٹاپ مارکیٹنگ کے پرسن ہائر کیا امریکہ سے, ٹھیک ہے, کہ ہمارے ملک کی مارکیٹنگ کرو آپ. ٹھیک ہے, اینڈ دیٹس واٹ دے ڈیڈ, اینڈ دیٹس ہاؤ دے سٹارٹڈ دیئر مارکیٹنگ ایکچولی, یو نو دیئر مارکیٹنگ ایکسپورٹ آف دیئر گارمنٹس ایکچولی. ہمیں بھی اس قسم کے ایک پالیسی بنانی پڑے گی ایکسپورٹ کو بڑھانے کی. ٹھیک ہے, بہت ہی امپورٹنٹ انسائٹس. وی آر رننگ شارٹ آف ٹائم. حسن صاحب, ہاؤ ڈو یو کنکلوڈ دس ڈسکشن, خاص طور پہ پہلا پارٹ پاکستان کے اور تاجکستان کے درمیان جو کنیکشن ڈیولپ ہو رہا ہے سینٹرل ایشین پالیسی ویژن کی, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ایمبیسیڈوریل لیول کے اوپر کنیکشنز ہیں بزنس کی سائڈ کو امپروو کرنے کے لیے, ہاؤ ڈو یو سمرائز؟ دیکھیے آئی ایگری فلی ود بوتھ دی ادر پارٹیسپینٹس. ہمیں اپنی پالیسی دوبارہ سے ریویو کرنی پڑے گی. جو ہمارے آفیشلز ہیں ان کی پرفارمنس ریگولرلی ہمیں ریویو کرنی پڑے گی. چاہے آپ ٹریڈ آفیسر وہاں کریں, جیسے میں نے چائنا میں ٹریڈ آفیسر رکھا ہوا تھا لوکل, اس کو ہم بتا دیتے تھے کہ اس دفعہ لیدر ہے, اس دفعہ وول ہے, اس دفعہ کارپیٹ ہے, اور وہ اس پہ کام کرتا تھا اور کانٹیکٹس بلڈ کرتا تھا, جو ہم پاکستان سے ہر وقت شیئر کرتے رہتے تھے. تو ہمیں ایک تو یہ کہ ایمرجنگ مارکیٹس پہ فوکس کرنا چاہیے. اور اس میں لرننگ کیا ہوئی یہ ذرا بتائیے گا, بہت ہی کی انسائٹس ہیں, کیونکہ چائنا کے ساتھ ہمارا جو پہلا FTA ہوا تھا وہ بھی ہماری اس کی بھی ٹرمز ہمارے فیور میں نہیں تھی, دوسرا تھا اس کے بھی اب چیزیں گریجولی امپروو ہو رہی ہیں. تو ادھر کیا آپ کو لرننگز ملی؟ ہمیں لرننگ یہ ملی کہ جب ہم نے پاکستان چیمبر سے کہا بھائی آپ نے FTA کو استعمال نہیں کیا, تو ایون TDAP کو پتہ ہی نہیں تھا اس FTA کے بارے میں. ہم نے پھر اس کو ٹرانسلیٹ کیا, ہم نے پتہ نہیں تھا, پھر ہم نے وہاں سے بیٹھ کے اس کو ٹرانسلیٹ کر بتایا کہ کن کن کموڈٹی میں کیا آپ کر سکتے ہیں. اینڈ اٹ واز اے ویری گڈ لرننگ پروسیس کہ FPCCI سے ہم کام کرتے تھے. سر سوری ٹو انٹرپٹ یو, ہماری جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں یہ پرائیویٹ بزنس کو آن بورڈ نہیں لیتے جب ایسے معاہدے, سر اپنے پسند کے لوگوں کو کر لیا, بات کر لیا. تو ہم لوگ اب ضرورت اس بات کی کہ اپرچونٹی, اور اب ہمیں لیپ فراگ کے بارے میں سوچنا پڑے گا. ٹریڈیشنل پروڈکٹس کے علاوہ بھی اب ہمیں سوچنا پڑے گا. سافٹ ویئر میں ہم جائیں, آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں جائیں, بلک پروڈکشن پہ جائیں. ہمیں اب اگر آپ کو $25 بلین کے ایکسپورٹ ٹریپ سے نکلنا ہے اور کسی اچھے ملک میں کے مقابلے میں جانا ہے 150-200 بلین پہ, تو آپ کو نئی پروڈکٹس, نئی مارکیٹ اور نئی ٹیکنالوجیز کو پہ انویسٹ کرنا ہے. ویری کی انسائٹس یو شیئرڈ آن دیٹ نوٹ. حسن حبیب صاحب بہت بہت شکریہ سر پروگرام میں شامل ہونے کا. محمد اکمل صاحب, اٹس آلویز گریٹ ٹاکنگ ٹو یو. فاروق افضل صاحب, اٹس آلویز ونڈرفل ٹاکنگ ٹو یو. ناظرین, وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ون تھنگ, اگر پاکستان کو سینٹرل ایشیا کے اندر اپنے ٹریڈ روٹس کو اسٹرانگ کرنا ہے, مستحکم کرنا ہے, یہاں سے ایکسپورٹس بڑھانی ہے, ٹرانس افغان ٹریڈ کو مستحکم کرنا ہے, تو ہر ملک کے اندر, یہ پورے سینٹرل ایشیا انکلوڈنگ رشیا اور دوسرے تمام ممالک, اور پھر تھرو آؤٹ دا ورلڈ, آپ کو اپنے جو ایمبیسڈرز ہیں ان کے ساتھ جو کمرشل اٹاچی ہیں ان کو پرفارمنس اورینٹڈ کرنا ہوگا, نمبر 1. نمبر 2, آپ کو پرفارمنس اورینٹڈ کو کوانٹیفائی کرنا ہوگا, ان کی پرفارمنس کو, ان کے ریزلٹس کو, کہ انہوں نے کتنا ٹریڈ کو مستحکم کیا, کتنے بزنس مین کے کنیکشنز کروائے. سو پراپر جس طرح پرائیویٹ سیکٹر میں بینچ مارکس ہوتے ہیں کہ آپ نے کتنا زیادہ ٹریڈ کروایا,
کتنا زیادہ پروفیٹیبلٹی انکلوڈ کرائی, کتنے نئے کنیکشنز کرائے ہر کوارٹر میں, ان کو کوارٹرلی مانیٹر کرنا ہوگا. نمبر 3, لوکلز کو وہاں پہ ہائر کرنا ہوگا, اور جو گراؤنڈ لیول کے اوپر جو اس کنٹری کے اور جو ممالک کے اندر اسٹرانگ کنیکشنز رکھتے ہیں ان کو کنیکشنز بنانا ہوگا, اور ادھر جا کے آپ کو اپنے ایمبیسیڈوریل لیول کے اوپر پھر کنیکٹ کرنا ہوگا اپنے بزنس مین کے ساتھ. نمبر 4, لوکل جو انڈسٹریز ہیں آپ کی, اور خاص طور پہ جو ٹریڈ ریپرزینٹیٹیو باڈیز ہیں, وہاں پہ ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کا بڑا فقدان ہے. جب آپ کو کسی ملک میں پتہ نہیں ہے کہ کس موسم میں کیا چیز کی ڈیمانڈ آتی ہے, اور آپ کے پاس پراپر R&D اسٹیبلش نہیں ہے, آئی ایم سوری ٹو سے بہت ساری ایسوسیشنز کے اندر جو R&D ہوتی ہے وہ بہت سطحی لیول کی ہوتی ہے. جب آپ اندر جاتے ہیں اور مارجنل کاسٹ اور کاسٹنگ, پر یونٹ کاسٹنگ, اکانومیز آف اسکیل کو پوچھتے ہیں, تو وہاں پہ وہ ڈیٹا موجود نہیں ہوتا. اگر آپ کو ہر کنٹری میں اس طرح کی ریسرچ کریں اور پھر وہ کنٹری کے ایمبیسیڈرز وہ شیئر کریں ان کمرشل ایسوسیشنز کے ساتھ, اور پھر کنیکشن بنائیں کہ آپ کو اس موسم میں یہ چیز وہاں بیچنی ہے, لوکل یہ ریپرزینٹیٹیو موجود ہے, یہ آپ کو کنیکشن کرائے گا, اس کے یہ بینچ مارکس ہیں, اگر یہ بینچ مارک میٹ کرتا ہے تو اس کے اگلے کوارٹر کی ارننگز میں یا اس کی سیلری میں اضافہ ہوگا, ادروائز اس کی سیلری انکریز نہیں ہوگی. اس طرح کی پرفارمنس بینچ مارکنگ جب تک نہیں ہوگی آپ دوسرے ممالک کے ساتھ کمپیریٹیو نہیں ہو سکتے. بیکاز اب ہر ملک, جس طرح حسن صاحب نے بتایا کہ یہ ڈپلومیسی اب چینج ہو کے پولیٹیکل کو ہٹا کے اب اکنامک ہو گئی ہے, اور اکانومک ڈپلومیسی کے اندر یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے ملک کا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج جانیے, دوسرے ملک میں دیکھیے کہ کیا چیز کی ڈیمانڈ ہے, اور پھر اپنی ایمبیسی کو یوز کریں وہاں ریلیشن شپ بنانے کے لیے, اور لوکل ایسوسیشنز اور وہاں پہ جو کمرشل اٹاشی ہے ان کے درمیان تعلقات کو مستحکم بنائیں اور اس کو کوانٹیفائی کرائیں. جس طرح پرائیویٹ سیکٹر میں ہم دیکھتے ہیں پرفارمنس بینچ مارکنگ, وہ پاکستان میں بھی لانی ہوگی, خاص طور پہ ایمبیسیڈوریل لیول کے اوپر اور کمرشل کنیکشنز کے اوپر. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اپنے میزبان باقر عباس جعفری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.